انگلیاں نی میرے پیر دیا بولو او انگلیاں نی میرے پیر دیا گج کے بولو نا او انگلیاں نی میرے پیر دیا آ اہل حدیث تو سن سجنا جے گل سننی مدنی پیر دیا ایک لے لاتے شواشر دانے سی 1200 فوجیاں کھانے سی تو کیا ہانڈی کنالی دے وچ سونے ککھا نکلی سارے لشکیر دیا جدی عمر دی قسم خدا کھاوے بولو نا ذرا مل کے میرے نال جدی عمر دی قسم اوے خدا کھاوے اگے جدی آؤ گلیاں چلنو آؤ اہل حدیث تو مسلک اہل حدیث مسلک اہل حدیث مسلک اہل حدیث تیری کیا بات ہے مسلک اہل حدیث میرا ماں باپ تیرے تو قربان مسلک اہل حدیث میری اولاد تیرے تو قربان مسلک اہل حدیث میری جائیداد تیرے تو قربان مسلک اہل حدیث میرا خاندان تیرے تو قربان مسلک اہل حدیث میرا سب کچھ تیرے تو قربان میرے بچے تیرے تو قربان مسلک اہل حدیث میری زندگی تیرے تو قربان مسلک اہل حدیث میری جان تیرے تو قربان مسلک اہل حدیث میرے خون دا آخری قطرہ تیرے تو قربان اللہ دی قسمیں جے کدی اے مسلک اے نا پاکیز ہے مسلک اہل حدیث اے نا مقدس ہے مسلک اہل حدیث اے نا مطہر ہے مسلک اہل حدیث اے نا مبارک ہے اور سنو میں اپنے مسلک دا ترجمانہ خدا دی قسمیں جے کدی شریعت اجازت دیں دی میں وصیت کر کے مردہ لوگوں میرے مرن تو بعد میرے کفن تے بھی لکھ دے آجے مسلک اہل حدیث اور میں کہنا مسلک اہل حدیث تینوں ستے ہی خیرہ مسلک اہل حدیث تیری بلے بلے تیری کیا بات اور کدی میرا مقتدی ویکھیا جے کسے ملا کول گیا ہوئے مسئلہ پوچھن واسطے کدی ویکھیا جے دسو پھر دس دے آجے تھانو کھلی چھٹی کدی ویکھیا جے کوئی میرے پیچھے جمعہ پڑھن والا میری تقریر سنن والا میرا کوئی مقتدی میرا کوئی اہل حدیث کسی جمعراتی پیچھے گیا ہوئے کسی مقلد پیچھے گیا ہوئے مولوی صاحب اے مسئلہ اے مینوں سمجھ نہیں آئی اکبر اسد کلو میں پوچھے سی میری تسلی نہیں ہوئی میں مطمئن نہیں ہویا تو ذرا میری تسلی کرو میرا نہ گیا ہے نہ جائے گا کیونکہ میرا مسلک پاسے دا سونا ہے مولوی صاحب تیرے روزانہ میرے کو آدھے نے تیرے روزانہ آدھے نے میرا ساری زندگی نہیں گیا نہ جائے گا تیرے روز آدھے نے موڑا دے دے بے کڑی نو طلاق ہو گیا چلا مولوی فتح دین کو مولوی صاحب موڑا نے طلاق دے تھی ایک بدلے سے 3 دفعہ طلاق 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 مسئلہ دسو مولوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما
अस्सलाम अलैकुम या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैकुम। अब भाई गल ये है कि मुंडे ने तलाक दे दी है, हुण तेरी बुढ़ी दा हलाला होएगा, कहो अस्तगफिरुल्लाह। देखो यार इहदी अकल वेखो भी, तलाक दी मुंडे ने ते हलाला होएगा कुड़ी दा। हैं कमाल नहीं यार। तलाक किसे है किवें सूए भेड़ ते तिंगे ले ला। तलाक किसे दी ते हलाला किसे दा। मैं क्या मौलवी हलाला तो फिर तेरा होना चाहिए है, हलाला होएगा। उन्हें क्या मुल्ला असी खानदानी लोग हाँ, असी इज्जत वाले लोग हाँ, असी गैरत वाले लोग हाँ, कैसी बात करना है। अज तक साडी बच्ची नू कदी किसे अख ने नहीं वेख्या, कदी किसे गैर ने नहीं तकिया। तू आने हलाला होएगा, तू झूठा, तेरा मसलक झूठा। ओ अकबर असद को लाया, अकबर असद ने फतवा लिख के दे दिता, नाल चैलेंज कर दिता, अगर किसे बाई दे लाल जुरत है मेरे फतवे नू गलत साबित करे। मैं क्या हलाला हराम है, नबी ने हलाले ते लानत पाई है। जेड़ा हलाला करदा है ओदे ते भी लानत है, गज के बोलो जेड़ा करवांदा है ओदे ते भी लानत है। कहो अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों जी साडा कदी को गया है, उधरों ही आंदे ने, उन्होंने पता है इन्हें कदूरी पढ़नी है, इन्हें शरा विकाया पढ़ना है, इन्हें फतुल कदीर पढ़नी है, मुस्तखलस पढ़नी है, इन्हें पक्की रोटी पढ़नी है, कच्चे चावल पढ़ने ने। अकबर असद को जावांगी, उन्हें कुरान पढ़ना है, नबी दी हदीस पढ़नी है। बच्चू तेरे वाल नहीं कुछ जाएगा, तेरे ही आ रहे हैं, रोज आते ने मेरे कोल रोज। ताई मैं आना मेरा मसलक इमामी अहले हदीस दा उची कहो। ओए अपनी इज्जतां भी बचाओ, अपना माल भी बचाओ, अपना अकीदा भी बचाओ, अपना ईमान भी बचाओ। इमामी अहले हदीस दा कहो ना सुभान अल्लाह। जरा मिल के मेरे नाल नाम लेना अहले हदीस का। अहले हदीस कोई फिरका नहीं, अल्लाह दी कसम कोई गिरोह नहीं, धड़े बंदी दा नाम अहले हदीस नहीं। खुदा दी कसम मैं मिंबर दे खलो के कह रहा हूं, अगर अहले हदीस फिरका है अज मैं छड्डण वास्ते तैयार हाँ। मैं ऐलान करना वा मेरा नाल कोई ताल्लुक नहीं, पर अहले हदीस फिरका नहीं। अल्लाह दी कसम अहले हदीस फिरका नहीं, अल्लाह दी कसम अहले हदीस किसी मौलवी दी बात दा नाम नहीं, किसी मुफ्ती दे फतवे दा नाम नहीं, किसी इमाम दे कौल दा नाम नहीं, किसी फकीह दी फिका दा नाम नहीं। अहले हदीस किसी पिंड दा नाम नहीं, अहले हदीस किसी शहर दा नाम नहीं। अल्लाह दी कसम अहले हदीस नाम है रब दे कुरान दा, सोने मुहम्मद दे फरमान दा। कह दो सल्लल्लाहु। इस वास्ते जरा उच्ची आवाज नाल कहना मेरे नाल इमामी अहले हदीस दा। गज के जिन्हों कुरान नाल प्यार है, हदीस नाल प्यार है, और जेड़ा फिरकियां नूं नहीं मनदा, जेड़ा गिरोहां नूं नहीं मनदा, जेड़ा धड़ियां नूं नहीं मनदा,